अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम डिस्कस करेंगे एडवाइसेस बाय डॉक्टर फॉर ईटिंग के तनावुल में डॉक्टर की क्या हदायत होती हैं। डॉक्टर्स खाने के हवाले से किस किस्म की हदायत देते हैं। सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि डॉक्टर्स जो भी हदायत देते हैं कि हमें किस किस्म की ग़िज़ा खानी चाहिए और किस मिकदार में खानी चाहिए, ये बड़े इम्पॉर्टेंट हदायत होती हैं और किसी भी शख्स को सेहतमंद रहने के लिए इस पर पूरी तरह से अमल दरामद करना चाहिए। अगर कोई फ़र्द ज़्यादा जिस्मानी मुशक्क़त वग़ैरह करता है तो उससे ज़ाहिर है कि ज़्यादा खाने की ज़रूरत होती है, और जो कम मुशक्क़त करते हैं, कम जिस्मानी हरकत करते हैं, उनको खाने की या एनर्जी की उस तरह की ज़रूरत नहीं होती। ज़्यादातर जिस्मानी मसाइल इस वजह से पैदा होते हैं क्योंकि आप जो खुराक ले रहे हैं, आप जो एनर्जी लेवल गेन कर रहे हैं, आप उतना एनर्जी डिसिपेट नहीं कर रहे, आप उतनी एनर्जी इस्तेमाल नहीं कर रहे। किसी भी शख्स की सेहत के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो जो खा रहा है और उससे जो एनर्जी हासिल कर रहा है, उसको उतना ही यूटिलाइज़ भी करे। अगर ये तवाज़ुन ख़राब हो जाए कि बंदा खाना तो ज़्यादा खा रहा है लेकिन एनर्जी कम इस्तेमाल कर रहा है, तो इसका तवाज़ुन बिगड़ जाएगा। और ज़ाहिर है कि जब तवाज़ुन बिगड़ जाएगा तो जो जिस्म में फ़ैट एक्यूमुलेशन हो जाएगी, फैटी जो टिश्यूज़ हैं वो ज़्यादा बनना शुरू हो जाएंगी, जिस्म जो-सा है वो ओबेसिटी की तरफ चला जाएगा। तो डॉक्टर्स हमेशा जो एक बैलेंस है उसको उस पर फ़ोकस करते हैं। उनका फ़ोकस होता है कि जो आप खा रहे हैं, जितना आप खा रहे हैं, जितनी कैलोरीज़ आपका इनटेक है, उतना ही एनर्जी आप जो है यूज़ भी करें। डॉक्टर्स और जो माहिरीन सेहत होते हैं, इन्होंने कई तरह के चार्ट्स होते हैं और वो चार्ट्स डिपेंड करता है, मेल फीमेल का चार्ट अलहदा होता है, उम्र के लिहाज से खाने की नौइयत फ़र्क होती है, इसी तरह से वज़न के लिहाज से भी आपकी जो न्यूट्रिशनल नीड्स हैं उनका अलहदा से चार्ट बनता है। और वो अफराद जो कि न्यूट्रिशनिस्ट से हेल्प नहीं लेते, डॉक्टर से हेल्प नहीं लेते कि उन्हें क्या खाना चाहिए, किस तरह से खाना चाहिए और कितनी मिकदार में खाना चाहिए, वो ज़्यादातर देखा गया है कि वो बीमारियों का शिकार होते हैं। और इस तरह की बीमारियां जैसे हाई ब्लड प्रेशर हो गया, डायबिटीज़ हो गया, और वज़न की ज़्यादती या कमी, गुर्दों का काम ना करना, दिल के अमराज, दिमाग का सदमा, जिगर की खराबी और मैदे की खराबियां, ये सारी की सारी इसी इम्बैलेंस की वजह से जो है वो क्रिएट होती हैं। अ, तो सबसे पहली बड़ी चीज़ इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि अच्छी सेहत के लिए डॉक्टर जो है वो कोशिश करते हैं, हदायत देते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फल, सब्जियां और अनाज का इस्तेमाल करें। इसके अलावा फैटी चीज़ों से दूर रहें, जो चिकनाई वाली चीज़ें हैं उनसे दूर रहें। इसके अलावा डॉक्टर्स इस चीज़ पे भी फोकस करते हैं कि दो खानों के दरमियान मुनासिब वक्फा होना चाहिए। ये नहीं कि आपने पहले खाना खाया, उसके बाद पहला वाला खाना हज़म नहीं हुआ और उसके फ़ौरन बाद आपने खाना खा लिया, क्योंकि डॉक्टर्स की सजेशन होती है कि आप छोटे-छोटे मील्स लें, बिग मील्स का कॉन्सेप्ट ख़त्म कर दें और छोटे-छोटे मील्स लें, ताकि आपका जो मेटाबॉलिज़्म है वो एक्टिवेट रहे, आपका मेटाबॉलिज़्म का जो लेवल है वो एक ऑप्टिमम लेवल तक रहे। इसी तरह से डॉक्टर्स का एक फोकस होता है कि आप फूड इनटेक के वक़्त देखें कि आपको कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, जो सॉल्ट्स हैं, इसके अलावा जो आपके ऑयल है, लिपिड्स हैं, ये सारे के सारे एक बैलेंस्ड वे में मिल रही हैं। पानी आप अच्छी तरह से, पानी का जो ज़्यादा इस्तेमाल है वो बड़ा रिकमेंडेड है। उसकी वजह ये है कि आप पानी जो है वो आपके जिस्म से जो फालतू मादे हैं उनका इखराज का एक ज़रिया बनता है, और आपका जो जिस्म है वो टॉक्सिक एलिमेंट से छुटकारा हासिल कर लेता है। तो हर वो शख्स जो कि एक बैलेंस डाइट लेता है, वो उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो ज़्यादा सेहतमंद रहे। इसी तरह से डॉक्टर्स वर्जिश पे बड़ा फोकस करते हैं। ज़ाहिर है कि जो आपने खाना खाया है वो आपके जिस्म की नक़्ल-ओ-हरकत की बेसिस पे ही वो कंज़्यूम होगा,
اور ورزش کا جو تعلق ہے پورے جسم کے ساتھ ہے، کیونکہ ایکسرسائز سے پہلی چیز کہ آپ بہت زیادہ ریلیکس فیل کرتے ہیں، آپ سوشلی گرو کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب آپ ایکسرسائز کے لیے پارک میں جائیں گے یا جم میں جائیں گے تو وہاں پر آپ لوگوں سے انٹریکٹ کریں گے، تو آپ سوشلی گرو کرتے ہیں، آپ ایموشنلی گرو کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو ایک کانسیپٹ پایا جاتا تھا کہ جی جو شخص جو لوگ ورزش کر رہے ہیں اس سے جسم مضبوط ہوتا ہے، لوگ جن سے ہیں وہ ان میں طاقت آتی ہے، چستی جسمانی توازن ان کا برقرار ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نظم و ضبط ان میں بڑھتا ہے، قوت برداشت ان لوگوں میں زیادہ ہوتی ہے، اور ان کے جسمانی بیماریوں کے خلاف جو ڈیفینس میکینزم ہے ان کا بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی انسان ورزش کر رہا ہوتا ہے، ورزش کرتے ہوئے اس کا جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ بڑی پازیٹیولی افیکٹ ہوتی ہے۔ تو بلڈ سرکولیشن بڑھنے کی وجہ سے آپ کا جو ہے آپ کے جسم میں کولیسٹرول کا لیول گھٹتا ہے، اور آپ کے جو ہائی بلڈ پریشر کا جو چانسز ہیں وہ کم ہوتے ہیں۔ تو ڈاکٹرز جو ہیں وہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ ریگولر ایکسرسائز کی جائے، واک کی جائے، اور ماہرین صحت کہتے تو ہے کہ ایک بالغ اور صحت مند شخص کو کم از کم روزانہ 3 سے 4 کلومیٹر تیز چلنا چاہیے۔ اور لیکن یہ کوئی پیٹ پرنسپل نہیں ہے کہ جی ایسا ہی ہونا چاہیے کہ 3-4 کلومیٹر چلیں۔ اب کسی فرد کو زیادہ ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے، کسی کو کم کی۔ یہ بھی ایکسرسائز کتنی ضرورت ہے، جس طرح خوراک کی ہم دیکھتے ہیں کہ میل ہے، فیمیل ہے، ایج کیا ہے، صحت کا معیار کیا ہے، بیماری کتنا زیادہ اس کو افیکٹ کیا ہوا ہے، تو جس طرح خوراک کو ریکمینڈ کیا جاتا ہے اسی طرح سے ورزش بھی تجویز کی جاتی ہے۔ یوزلی یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جو موٹے افراد ہیں ان کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے ایکسرسائز کی۔ اب ایکسرسائز کس طرح کی ہونی چاہیے اور کن اوقات میں ہونی چاہیے، تو یوزلی جو ماہرین صحت ہیں وہ ایسی ایکسرسائزز پہ فوکس زیادہ کرتے ہیں جن میں تمام جسمانی اعضاء جو ہیں وہ حرکت میں آئیں، اور جس میں ہاتھ، پیر، ٹانگیں، سر، دھڑ، پیٹ اور گردن وغیرہ سارے جو ہیں ایسی ایکسرسائزز پہ فوکس کیا جاتا ہے کہ یہ سارے اعضاء ایکٹیو ہوں۔ اور اسی طرح سے سوئمنگ اور رننگ، اس سے بھی آپ کے جو جسم ہے اس پہ بڑا اچھا اثر پڑتا ہے۔ صبح کے وقت موسم بہت اچھا ہوتا ہے اور ماحول بھی بہت سازگار ہوتا ہے ایکسرسائز کے لیے، اور ایکسرسائز اس وقت تک جاری رکھنی چاہیے جب تک کہ آپ کو پسینہ نہ آ جائے، بیکاز پسینہ ایک ایسا میڈیم ہے جس سے آپ کے جسم کے زہریلے مادے جو ہیں وہ خارج ہوتے ہیں۔ کچھ اصول ہیں ورزش کے، وہ یہ کہ ایک تو آپ کو ریگولرلی کرنی چاہیے، دوسرا یہ آپ کی زندگی کا معمول ہونا چاہیے، محتاط انداز سے کرنی چاہیے، ضرورت سے زیادہ ایکسرسائز نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے اگر آپ کوئی نئی ایکسرسائز اسٹارٹ کر رہے ہیں تو فزیو تھراپسٹ سے یا اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ ہاں، اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی درد، کھچاؤ یا خرابی جسم میں محسوس ہو تو آپ وہ ورزش فوراً چھوڑ دیں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اسی طرح سے اپنی عمر، جنس، وزن اور بیماری کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے ورزش کا پروگرام مرتب کریں۔ ورزش نہ صرف ہمیں جسمانی طور پہ طاقتور بناتی ہے بلکہ یہ ہماری قدرتی صلاحیتوں میں بھی اضافہ کرتی ہے، اور یہ ہمیں غیر اخلاقی اور خیر سماجی افعال میں زیادہ تر جو لوگ ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں وہ منشیات وغیرہ سے دور رہتے ہیں، غیر اخلاقی سرگرمیوں سے دور رہتے ہیں۔ اسی طرح سے ورزش کرنے والے لوگوں کی جو سوچ ہے وہ زیادہ تعمیری ہوتی ہے اور یہ اچھی عادات کے زیادہ حامل ہوتے ہیں۔ آج کے لیکچر میں اتنا ہی تھا۔ نیکسٹ ہم لوگ اسکیزوئڈ پرسنالٹی ڈس آرڈر پڑھیں گے، اور جو بھی کوشچن ہے وہ آپ واٹس ایپ کے تھرو پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔